बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मज़हर वारिस और आलमुल गैब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ही ज़ात है। और ये जो पेशेंट को ये हम करते हैं स्टार की पोजीशन इल्म नजूम इस हवाले से इनके मुताबिक की जाती हैं और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इससे बेनिफिट हासिल करते हैं, गाइडेंस आप लेते हैं। और मैं एक गुजारिश और करना चाहता हूँ, अक्सर मेरे सब्सक्राइबर मैसेज करते हैं कि हमारे बता दें ये साल कैसा रहेगा। तो मैं इस हवाले से गुजारिश करना चाहता हूँ, इस साल के हवाले से 12 बुरूज की जो वीडियोस हैं वो ऑलरेडी अपलोडेड हैं मेरे चैनल पर। आप जाएंगे प्लेलिस्ट में, आप ईयरली प्रेडिक्शन 2019 उसमें आपको ये तमाम चीज़ें मिलेंगी। तो इस हवाले से मैं जो बात करना चाहता हूँ उसमें ये है कि ये जो मई का महीना है विर्गो वाले अफराद के लिए वो कैसा रहेगा। तो मई का जो महीना है बुर्ज सुंबला वाले अफराद जिनका सितारा अतारद होता है उनके लिए अब हम देखते हैं कि जो स्टार्स की पोजीशन है वो हमें क्या बताती है। तो बुर्ज सुंबला वाले अफराद के लिए अगर मैं देखूं तो इस टाइम पर इनके लिए हेल्थ के इश्यूज चल रहे हैं, यानी हेल्थ बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टेड है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नज़र आ रही है और इनको सर्जरी करवानी पड़ सकती है। सर्जरी के हवाले से ये चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर नज़र आ रही हैं। और अगर ये ड्राइविंग में ओवर स्पीडिंग करते हैं तो हादसा होने के बहुत ज़्यादा इम्कानात नज़र आते हैं। तो इस हवाले से इस चीज़ को फोकस कीजिएगा। 7 मई से आपकी सेहत के हवाले से जो मामलात हैं वो बेहतर होना शुरू हो सकेंगे। अगर आपने कोई सर्जरी करवानी है, अगर आपको कोई इस तरह की रिकमेंडेशन दी गई है तो वो 7 मई से आप इस तरह का डिसीजन लें। इंशाल्लाह आपकी सर्जरी कामयाब होगी और सेहत के हवाले से बेहतर चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। मज़ीद अब अगर हम बात करें इनकी माली पोजीशन अगर देखें तो माली पोजीशन इनकी वीक नज़र आ रही है इस मंथ में, ख़ुसूसन 16 मई तक इनकी जो माली पोजीशन है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नज़र आ रही है, यानी कि पैसे की आमदोरफ्त नज़र नहीं आती, इनकम नहीं नज़र आती, अखराजात ज़्यादा नज़र आते हैं और लॉसेस की तरफ मामला जा रहे हैं। तो 16 मई तक कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन मत लें, 16 मई तक मोहतात रहें। 16 मई के बाद आपके जो मामलात हैं माली पोजीशन वो बेहतर होना शुरू हो सकेगी, उसके अंदर बेहतरी आएगी, इम्प्रूवमेंट होती हुई नज़र आ रही है। और अगर आप किसी से कोई माली सपोर्ट लेना चाहते हैं तो वो 17 मई से आपको इंशाल्लाह टाइम पीरियड आपका पॉजिटिव शुरू होगा, जिससे आपको माली इमदाद मिलती हुई नज़र आ रही है। मज़ीद अगर मैं बात करूं प्रॉपर्टी के हवाले से इस माह के अंदर आपके जो मामलात हैं वो कुछ डिस्टर्ब नज़र आ रहे हैं। प्रॉपर्टी के अंदर कोई डिस्प्यूट पैदा हुआ है और वो डिस्प्यूट आपका 17 मई से रिज़ॉल्व होना शुरू होगा, यानी 17 मई तक आपको मोहतात रहना है। प्रॉपर्टी के हवाले से मामलात को बहुत केयरफुली देखना है। प्रॉपर्टी की परचेज़, प्रॉपर्टी की सेल, कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस, इस हवाले से आपको 17 मई तक बहुत ही एहतियात से चलना है। फ़ैसले नहीं करने, कोई जज्बाती फ़ैसला नहीं करना, लड़ाई झगड़ा इस तरह की सिचुएशन का अंदेशा नज़र आ रहा है। अब हम बात करते हैं आपकी एजुकेशन की। अगर एजुकेशन के हवाले से देखें तो एजुकेशन के हवाले से आप मुसलसल प्रॉब्लम्स का शिकार नज़र आते हैं, यानी कि हेल्थ की वजह से कंसंट्रेशन नहीं हो रही, आपकी एजुकेशन में डिले हो रहा है, हर्डल्स हो रही है, रुकावटें पैदा हो रही हैं। इस हवाले से इस माह के अंदर फोकस कीजिएगा इन चीज़ों के ऊपर। और इसका सदका मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी काली चीज़ सदका उसका 800 ग्राम हफ्ते वाले दिन 1:30 बजे से लेकर 2:30 बजे के दरमियान में कोई भी काली चीज़ का सदका कर सकते हैं। इंशाल्लाह इस सदक़े करने से आपके ये जो मामलात में प्रॉब्लम्स हैं वो इंशाल्लाह दूर हो सकेगी। मोहब्बत के हवाले से अगर मैं इस माह में देखूं तो उसमें फिर आपको मोहतात रहना पड़ेगा। मोहब्बत की ब्रेकअप हो सकता है, मोहब्बत के मामलात के अंदर प्रॉब्लम्स हो सकती है,
کوئی سکینڈل آپ کا سامنے آ سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ بہت زیادہ مشکل میں پرابلم میں پھنس سکتے ہیں. اس کے لیے میں نے صدقہ بتایا ہے، اسی صدقے کو کیجیے گا، انشاءاللہ اللہ رب کریم کے فضل و کرم سے آپ محفوظ رہیں گے. اولاد کے حوالے سے بات کروں، ایسی خواتین جو پریگننٹ ہیں ان کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے اس ماہ کے اندر، کیونکہ اسٹارز کی پوزیشن کچھ ایسی بن رہی ہے. اسپیشلی 17 مئی سے آپ کے جو معاملات ہیں پریگننسی والے اس میں پرابلم ہو سکتی ہے، مس کیریج ہو سکتا ہے ڈپریشن کی وجہ سے، تو اس وجہ سے محتاط رہیے گا. 17 مئی سے آپ کے محبت کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں، آپ کی ایجوکیشن کے اندر پرابلم نظر آ رہی ہے، اور جو ایسی خواتین جو پریگننٹ ہیں ان کے مس کیریج ہونے کے 17 مئی سے زیادہ چانسز نظر آتے ہیں. تو صدقہ کیجیے گا جو میں نے بتایا ہے، انشاءاللہ آپ اس سے محفوظ رہیں گے. شادی کے حوالے سے بات کریں تو شادی کے حوالے سے آپ کے لیے جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 16 مئی تک آپ نے کیئرفل رہنا ہے. شادی کے حوالے سے کوئی فیصلہ آپ نے نہیں لینا. 17 مئی سے آپ کے شادی کے جو معاملات ہیں وہ انشاءاللہ بہتر ہوں گے. اچھی جگہ پرپوزل آپ کا طے ہو سکتا ہے، نکاح ہو سکتا ہے، منگنی ہو سکتی ہے. اگر شادی کرنے میں پرابلمز آ رہی ہیں، ڈیلے ہو رہی ہیں، تو وہ 17 مئی سے آپ کے جو مسائل ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مزید اگر بزنس کی بات کی جائے تو بزنس کے حوالے سے بھی آپ کے جو معاملات ہیں وہ انشاءاللہ 17 مئی سے بہتری کی طرف جائیں گے. 17 مئی سے آپ پارٹنرشپ کر سکتے ہیں، نیو بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں، یا بزنس کے اندر اگر کوئی ایشوز آ رہے ہیں تو وہ 17 مئی سے آپ کے ایشوز ریزالو ہونا شروع ہو سکیں گے. مزید میں اگر بات کروں ان کی امیگریشن کے حوالے سے محتاط رہنے کا ٹائم ہے. 15 مئی تک امیگریشن کے حوالے سے کیس پٹ اپ کرنا بالکل ریجیکشن کی طرف جائے گا. اپیل اگر آپ کرتے ہیں تو وہ اپیل ریجیکٹ ہو سکتی ہے، اور اگر ویزے کے لیے آپ اپلائی کرتے ہیں تو 15 مئی تک آپ کے لیے ویزے کے اندر آبجیکشن مشکلات کی نشاندہی ہو رہی ہے. اس لیے ویزے کے حوالے سے، ٹریولنگ کے حوالے سے 17 مئی سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. 17 مئی سے فورن ٹریول ہو سکتا ہے، ویزا مل سکتا ہے. امیگریشن کا کیس پٹ اپ کر سکتے ہیں. امیگریشن اگر کیس ریجیکٹ ہو چکا ہے تو اپیل فائل کر سکتے ہیں. اس ٹائم میں آپ کو پازیٹیو ریزلٹ ملیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی جاب کے حوالے سے 7 مئی تک محتاط رہیے گا. 7 مئی کے ٹائم جو ہے یہ آپ کے لیے کروشل ہے، اور جاب کے اندر وائلنس، لڑائی جھگڑا، آفیسر سے تعلقات خراب ہو جانا، اور آپ کے خلاف کوئی کارروائی انیشیٹ ہو جانا، اس طرح کی صورتحال نظر آتی ہے. تو پھر اس کے بعد آپ کے 8 مئی سے آپ کے معاملات بہتر ہونا شروع ہو سکیں گے، اور 22 مئی سے جو جاب کے معاملات ہیں وہ بہت اچھے ہوں گے. اور 7 مئی سے آپ کو جاب کے حوالے سے اگر جاب نہیں ہے تو جاب مل سکتی ہے، اور اگر پروموشن کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں گے تو 22 مئی کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ بہت پازیٹیو اور اچھا ٹائم پیریڈ نظر آتا ہے. اب ان کی بات کی جائے، ان کی جو سیکسول ریلیشن یا فزیکل ریلیشن کی اگر میں بات کروں تو اس حوالے سے ان کی لیے جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 17 مئی سے ٹائم پیریڈ 16 مئی تک ان کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ پازیٹیو ہے، یعنی کہ ان کی جو سیکسول ریلیشن ہے وہ ہیلتھی ہوں گے. اور 17 مئی سے پھر ان کی جو سیکسول ڈیزائر ہے وہ بہت زیادہ اوور ہوں گی، ہائیلی پیک پر چلے جائیں گی، جس کی وجہ سے ان کے جو سیکسول ریلیشنز ہیں وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ وہ تمام چیزیں تھی جو ہم نے آج ڈسکس کی ہیں ویرگو کا جو مئی کا ہاروسکوپ ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ہاروسکوپ اور یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا.